140 पाकिस्तानी जो है वो वतन पहुंच गए हिफाजत, लेकिन उनको वहाँ पर मारा गया है और वो तुलबा है, बहुत सारे सैकड़ों तुलबा जो है अभी भी फंसे हुए हैं बिश्केक में। तो वाकया क्या है, जो पाकिस्तानी जो तुलबा है वो पाकिस्तान से वापस भागे हैं वहाँ से, क्यों, क्या हुआ? ये दो मिस्री और मकामी तलबा के दरमियान जो 13 मई को वाकया पेश आया था। एक हॉस्टल के अंदर झगड़ा हुआ था और 3 गैर मुल्कियों को पुलिस ने हिरासत में लिया, एहतजाज किया। 3 लोग जो तलबा थे उनको जो है उन्होंने रिहा भी किया। 15 तारीख को फिर मामला खराब हुआ। वाकया 13 तारीख को पेश आया था। उसके तनाजुर में जो मकामी लोग जो है, जो गैर मुल्की जितने रिश्तेदार वो लोग और दीगर लोग भी जो उन्हें भी डिस्टर्ब किया, लेकिन ज्यादा मुतासिर जो है पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी जो है बहुत हुए। खवातीन स्टूडेंट्स जो है उन्होंने बाथरूम्स में छुप कर अपनी जान को बचाया, हरासा किया गया उन खवातीन स्टूडेंट्स को, वायलेंस हुआ। ये तमाम बातें जो है वो मीडिया पे 3-4 रोज से चल रही हैं। और पाकिस्तानियों के साथ क्या हुआ, पाकिस्तानियों ने क्या किया, बात ये है फिर है पाकिस्तान का, ठीक है। उन्होंने कोई मदद नहीं की, उन्होंने उनके अल्फाज ये तो नॉर्मल है, पाकिस्तान में तो इससे ज्यादा होता है। यहाँ पर दुकानदार जो है ना वो गैर मुल्कियों को अशिया नहीं दे रहे। तनाजा था गैर मुल्कियों के मामले पे, जिसकी वजह से उन्होंने ये तय कर लिया कि गैर मुल्कियों को ना मदद करनी है, उनको इस मुल्क से निकालना है। तो पाकिस्तान के जितने लोग थे उन्होंने मिल के ये अब तमाम गैर मुल्कियों को निकाल रहे हैं। तो वो ये क्यों नहीं सोचा कि जो तलबा वहाँ पढ़ने के लिए आए हुए हैं, जिनको हुकूमत ने सपोर्ट करी, इनको निकालने से क्या मिलेगा, क्योंकि वो उन्हें मारा, तशद्दुद किया, हरासा किया, सब कुछ किया। अब लोग छुप के भी रह रहे हैं, कह रहे हैं कि प्राइवेट जहाज भेजा भी, कुछ वो बोलते हैं नहीं हम अपने खर्चे से आए। ये भी एक तनाजा है ना। तो उन्होंने अपनी मदद आप टिकट्स कराई हैं और वो आए हैं पाकिस्तान। तारीख वतन को निकाला गया था जो गैर कानूनी तौर पर रह रहे थे, लेकिन ये तलबा पढ़ने गए हुए और कानूनी तौर पर गए हुए। ऐसा वो चाह रहे हैं कि भाई हमारे मुल्क में कोई आए नहीं पढ़ने के लिए। ये शिद्दत इख्तियार कर गया। ये यूनिवर्सिटी के हॉस्टल के अंदर किस बात पे झगड़ा होता है कि बाथरूम तुमने क्यों ज्यादा इस्तेमाल कर लिया, तुमने पानी यहाँ क्यों गिरा दिया, तुमने मेरा बैग क्यों इस्तेमाल कर लिया, तुमने मेरी चीज क्यों ले ली, मेरा टॉवल क्यों ले लिया। छोटी छोटी बातें होती हैं जो शिद्दत इख्तियार करता है और इख्तियार करता करता जो है वो आगे तक जाता है। तो वो ये थोड़ी सी बात जो है वो नफरत अंगेजी में अब चली गई है। किर्गिस्तान के लोग हैं उनको भी एजुकेट करने की जरूरत पड़ेगी। और कोई 3rd ईयर में था, कोई 2nd ईयर में है, डिग्री आप जो है वो मसला बन गया है। मतलब मुतासिर हो गई ना, मुतासिर हो गई है, एजुकेशन बहुत मुतासिर हुई है। अगर मजीद ये कुछ रोज जैसे चलता रहा तो उनकी डिग्री में मुकम्मल नहीं होगी और वो यहाँ से वापस जाएंगे तो क्या इंतजाम होंगे, क्या होगा, बहुत ज्यादा परेशानी। जो अपना वक्त है पाकिस्तान, लेकिन उन्हें अचानक दौरा भी कैंसिल कर दिया। तो आने वाले चंद घंटे जो है वो बड़े अहम है। कोई बड़ा फैसला भी हो सकता है कि इनसे मुताल्लिक, क्योंकि वहाँ की हुकूमत ताबूत नहीं किया और तुलबा आने लग गए, तो यहाँ हो सकता है हम भी अपने लोगों को निकालना शुरू कर दें। हटाना चाहिए ना, बिल्कुल जिम्मेदार है। अभी वक्त नहीं है उनको हटाने का। भी जो शख्स वहाँ मौजूद है वो बेहतर अंदाज में जो है वो काम कर सकता है। तलबा है जिस यूनिवर्सिटी के, वहाँ पे जाके बात होगी। यूनिवर्सिटी की सतह के ऊपर जो वहाँ के VC है या चांसलर वगैरह जो गवर्नर है वो उस बात को कि यकीन दहानी कराएंगे तलबा को परेशान नहीं होंगे दोबारा, और उसकी स्टार्ट करने के लिए जो है वो प्रोसेस जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद सिक्योरिटी के अमूर आएंगे, फिर हुकूमत की बात आती है। फिर हसन अली ज़हीम जो है वो नहायत ही उन्होंने गैर जिम्मेदाराना जवाब दिया उन बच्चों को, कहा कि ये नॉर्मल बात है। पाकिस्तान के अंदर जो है पाकिस्तानी तलबा जो वो तालीम हासिल करने के लिए गए थे, उन्हें वहाँ जबरदस्ती उनको बेदखल कर दिया गया है। तो 40 पाकिस्तानी तो पहुंच चुके हैं, मस्जिद कितने फंसे में ये आना बाकी है। लेकिन तक कि दुकानदारों ने भी सौदा देना बंद कर दिया है। तो वो कैसे रह सकते हैं दूसरे मुल्क के अंदर? तो उनकी तालीम तो मुतासिर होगी, एजुकेशन मुतासिर होगी, उनका सब कुछ मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। लेकिन इसके जिम्मेदार कौन है, ये एक सवाल है जो हम आपके लिए छोड़ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, नई वीडियोस आपके सामने पेश हुए हैं। किर्गिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों के ऊपर जो तशद्दुद हुआ उसके बाद 140 पाकिस्तानी जो है वो वतन पहुंच गए हिफाजत, लेकिन उनको वहाँ पर मारा गया है और वो तुलबा है। और उन तुलबा को, और इसके अलावा जो बहुत सारे सैकड़ों तुलबा जो है अभी भी फंसे हुए हैं बिश्केक में। लेकिन ये मामला है क्या, आखिर ऐसा क्या वाकया हुआ कि पाकिस्तानी तुलबा जो है अपनी तालीम छोड़ के सर पे पैर रख के भागे और उन्हें पाकिस्तान अपनी हुकूमत से मदद मांगी? इस बात करें जावेद कायम खानी से। जावेद, ये वाकया क्या है, जो पाकिस्तानी जो तुलबा है वो किर्गिस्तान से वापस भागे हैं वहाँ से, क्यों, क्या हुआ है? देखिए जी, तमाम लोगों को इस बारे में मालूम है कि वाकया क्या है। ये दो मिस्री और मकामी तलबा के दरमियान जो 13 तारीख को जो है वाकया पेश आया था। 13 मई को वाकया पेश आया था। एक हॉस्टल के अंदर झगड़ा हुआ था और झगड़े में 3 गैर मुल्कियों को पुलिस ने हिरासत में लिया। उसके बाद ठीक है, उन 3 गैर मुल्कियों को हिरासत में लेने के बाद गैर मुल्कियों ने वहाँ पर प्रोटेस्ट किया, ठीक है, एहतजाज किया। एहतजाज में जो है वहाँ की इंतज़ामिया ने इंटरप्ट किया, उनके साथ उनसे मिले। फिर वो जो गिरफ्तार 3 लोग तलबा थे उनको जो है उन्होंने रिहा भी किया शायद, और उसके बाद जो है वो मुजाहरा भी ख़त्म उन्होंने करवा दिया। ये बात हो गई ख़त्म। लेकिन उसके बाद जो 15 तारीख आई ना, जब 15 तारीख को फिर मामला ख़राब हुआ कि जो वाक़या 13 तारीख को पेश आया था उसके तनाजुर में जो है उन्होंने फिर मुकामी जो तलबा हैं, मुकामी लोग जो हैं उनके साथ उन्होंने क्या किया कि जो गैर मुल्की जितने थे इसमें ज़्यादा तादाद जो है पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, बांग्लादेशी और यानी कि एशियन कंट्री के जो लोग हैं वो ज़्यादातर वो लोग और दीगर लोग भी जो उन्हें भी डिस्टर्ब किया, लेकिन ज़्यादा मुतासिर जो है पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी जो है बहुत हुए। खवातीन स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने बाथरूम्स में छुप कर अपनी जान को बचाया, हरासा किया गया उन खवातीन स्टूडेंट्स को, वायलेंस हुआ। ये तमाम बातें जो है वो मीडिया पे 3-4 रोज से चल रही हैं और तमाम लोग इसको जानते भी हैं। लेकिन अगर अब पाकिस्तानियों के साथ क्या हुआ, पाकिस्तानियों ने क्या किया, बात ये है कि अब जो तलबा वहाँ पढ़ रहे थे वो जो खौफ की फिजा में अभी भी ऐसा ही है।
मुख्तलिफ मुकामात ऐसे हैं जहाँ पर اب بھی جو ہے وہ ان ہاسٹلز میں جہاں پر وہ رہا کرتے تھے، جن فلیٹس میں جہاں رہا کرتے تھے وہاں نہیں رہ رہے، بلکہ انہوں نے اس سے مدد کی، وہاں کے کچھ لوگوں نے ان کی بھی مدد کی، وہاں دیگر طلبہ نے بھی مدد کی، جو سینئرز ہیں وہاں پر پرانے رہ رہے ہیں یا جو کام کر رہے ہیں وہاں پر پاکستانی جو کسی اور چیز سے منسلک ہیں، وہ لوگ وہاں سے گئے ہیں، انہوں نے ان کی مدد کی ہے۔ اور سب سے اہم کردار جو نہیں ادا کیا اس شخص نے، وہ ہے وہاں کا جو سفیر ہے پاکستان کا، ٹھیک ہے نا، انہوں نے کوئی مدد نہیں کی، انہوں نے ان کے الفاظ یہ تھے، یہ تو نارمل ہے، پاکستان میں تو اس سے زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن پاکستان میں اپنا گھر بھی تو ہوتا بھائی، ٹھیک ہے نا، بہت ہی زیادہ چھوٹی بات کی، اچھا ٹھیک ہے، دوسرے ملک کے اندر بے سار و سامان کی عدد میں مدد نہیں ہے ان کے پاس نہیں ہے، اب کچھ لوگوں کو ایسی جگہ بھیجا جہاں سیکورٹی اہلکاروں کا گشت رہتا ہے، سیکورٹی اہلکار معمول کیے ہوئے ان علاقوں کے اندر لوگ کنٹرول میں ہیں، اور کچھ ایسی ہے کہ وہ اس بشکیک سے باہر چلے گئے ہیں، وہاں پہ جا کے اپنی پناہ لی ہوئی ہے اور وہاں رکے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اہم مسئلہ یہ کہ وہاں پر دکاندار جو ہے نا وہ غیر ملکیوں کو اشیاء نہیں دے رہے، یہ پرابلم آ گئی ہے خرید و فروخت کے حوالے سے۔ جاوید، جو تنازع تھا غیر ملکیوں کے معاملے پہ، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ غیر ملکیوں کو نہ مدد کرنی ہے، ان کو اس ملک سے نکالنا ہے، تو پاکستان کے جتنے لوگ تھے انہوں نے مل کے یہ اب تمام غیر ملکیوں کو نکال لیں، تو وہ یہ کیوں نہیں سوچ رہے کہ جو طلبہ وہاں پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، جن کو حکومت نے سپورٹ کری، ان کو جس کو وہاں پہ جو طلبہ پڑھ بھی رہے ہیں، تو اب ان کو نکالنے سے کیا ملے گا؟ کیونکہ وہ انہیں مارا، تشدد کیا، ہراساں کیا، سب کچھ کیا، اب لوگ چھپ کے بھی رہ رہے ہیں، لیکن پاکستانیوں کے چلے ہو گیا جو انہوں نے پرائیویٹ بھی جہاز، وہ کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ جہاز بھیجا بھی ہے، کچھ وہ بولتے ہیں نہیں ہم اپنے خرچے سے آئے، یہ بھی ایک تنازع ہے نا۔ وہ تو چلیں بات کی باتیں ہیں کہ جس طرح بھی آ رہے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کی جانوں کو محفوظ بناتے آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے اعلان کیا تھا کہ جو ہے ان کو ٹکٹس دیں، ان کے پیسے دیں اور ان کی ٹکٹیں کروائیں، اور اسپیشل اگر پرواز ارینج کرنی پڑتی تو اسپیشل پرواز ارینج کر کے ان لوگوں کو لے کر آئیں۔ یہ تمام تک باتیں اب پروسیس میں جاری ہیں، لیکن جو اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا انہوں نے اپنی مدد آپ کی طرح ٹکٹس کرائی ہیں اور وہ آئے ہیں، پاکستان پہنچے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے جو ہے نا ان کو استقبال بھی کیا ہے، ان کے گھروں تک بھی پہنچا، ان کی داد رسی ایک قسم سے کی، ان کے دکھ سنے، لیکن حکومت کی جانب سے کوئی ایسے انتظامات اب تک جو ہے وہ نہیں آئے، جبکہ وزیر اعظم نے وزیر داخلہ کو جو ہے وہ احکامات دیے کہ وہاں جائیں اور جا کر اس معاملے کو جو ہے وہ سفارتی سطح پر جو ہے وہ تعلقات بحال کیا جائے۔ سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ اب جو طلبہ آ گئے ہیں پاکستان یا جو آنے والے ہیں، ٹھیک ہے، یا جو وہاں سنیریو جو الفاظ آپ نے کہے کہ وہاں کے لوگ چاہ رہے ہیں کہ اب وہ پاکستان میں، جیسے ہمارے یہاں تاریخ وطن کو نکالا گیا تھا جو غیر قانونی طور پر رہ رہے تھے، لیکن یہ طلبہ پڑھنے گئے ہوئے ہیں اور قانونی طور پر گئے ہوئے ہیں، ایسا وہ چاہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارے ملک میں کوئی آئے ہی نہیں پڑھنے کے لیے۔ یہ شدت اختیار کر گیا، یہ چھوٹا سا ایک جھگڑا یونیورسٹی کے اندر، یونیورسٹی کے ہاسٹل کے اندر کس بات پہ جھگڑا ہوتا ہے کہ باتھ روم تم نے کیوں زیادہ استعمال کر لیا، تم نے پانی یہاں کیوں گرا دیا، تم نے میرا بیڈ کیوں استعمال کر لیا، تم نے میری چیز کیوں لے لی، میرا ٹاول کیوں لے لیا، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو شدت اختیار کرتا ہے، اور اختیار کرتا کرتا جو ہے وہ آگے تک جاتا ہے۔ تو وہ یہ تھوڑی سی بات جو ہے وہ نفرت انگیزی میں اب چلی گئی ہے۔ اب جو کرغزستان کے لوگ ہیں ان کو بھی ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی، سفارت بہت مشکل ہو جائے گا، اور جو بچے اپنی تعلیم جاری رکھے ہوئے تھے، اور کوئی 3rd ایئر میں تھا، کوئی 2nd ایئر میں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ان لوگوں کی ڈگریاں اب جو ہے وہ مسئلہ بن گیا ہے، مطلب اس لیے کہ متاثر ہو گئی نا، متاثر ہو گئی ہے، ایجوکیشن بہت متاثر ہوئی ہے۔ اگر مزید یہ کچھ روز جیسے چلتا رہا تو ان کی ڈگری بھی مکمل نہیں ہوگی، اور وہ یہاں سے واپس جائیں گے تو کیا انتظامات ہوں گے، کیا ہوگا، بہت زیادہ پریشانی کا عالم ہے۔ اصل وجوہات نہیں ہیں۔ ابھی اپڈیٹ یہ ہے کہ ہمارا جو اپنا وفد ہے پاکستان ہے، جس میں اسحاق ڈار جو تھا وہ جا رہے تھے اپنے وزیر خارجہ جو ہیں، لیکن انہوں نے اچانک دورہ بھی کینسل کر دیا کرغزستان کا، تو اس کا مطلب ہے پاکستان بھی یہ دیکھ رہا ہے کہ ابھی کیا کرنا ہے، اور آنے والے چند گھنٹے جو ہیں وہ بڑے اہم ہیں، کوئی بڑا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان سے متعلق، کیونکہ وہاں کی حکومت تعاون نہیں کیا اور طلبہ آنے لگ گئے، تو یہ ہو سکتا ہے ہم بھی اپنے لوگوں کو نکالنا شروع کر دیں، یہ تو معاملہ بھی اس طرح چلتا چلا جائے گا، بڑھتا چلا جائے گا۔ بالکل ایسے ہی ہے، یہ یقینی طور پر جو ہے معاملات کنٹرول میں نہیں ہے، اسی وجہ سے انہوں نے دورہ کینسل نہیں کیا، بلکہ وہ مجبور ہو گئے ہوں گے، اور یہ جو وہاں پر ہمارے سفیر ہیں ان کی ساری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہاں پر سازگار ماحول کیا جائے، وہاں پر ارینج کیا جائے، وہاں کے حکمرانوں سے سفارتی تعلقات، خارجہ پالیسی جو ہے اس کے تحت جو ہٹانا چاہیے نا، بالکل یقینی ابھی وقت نہیں ہے ان کو ہٹانے کا بھی، جو شخص وہاں موجود ہے وہ بہتر انداز میں جو ہے وہ کام کر سکتا ہے، اور اگر وہ وہاں پر ان کے ساتھ کام کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ بھائی جلد سے جلد جو ہے وہ ان معاملات کو طے کرنے کے لیے وہاں کے ہائی اتھارٹیز جو ہیں ان سے ان کی میٹنگ ہونی، سب سے پہلے تو جو طلبہ ہیں جس یونیورسٹی کے، وہاں پہ جا کے بات ہوگی، یونیورسٹی کی سطح کے اوپر جو وہاں کے وی سی ہے یا چانسلر وغیرہ جو گورنر ہیں وہ اس بات کو کہ یقین دہانی کرائیں کہ طلبہ کو پریشان نہیں ہوں گے دوبارہ، اور اس کی اسٹارٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ پروسیس جلدی اسٹارٹ کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد سیکورٹی کے امور آئیں گے، پھر حکومت کی بات آتی ہے، پھر خارجہ پالیسی آتی ہے، پھر وہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ بعد میں آئیں گی، اور حسن علی زعیم ہے
पाकिस्तानी सफ़ीर जो हैं हसन अली ज़हीर। हसन अली ज़हीर जो हैं वो नहायत ही उन्होंने गैर जिम्मेदाराना जवाब दिया उन बच्चों को, कहा कि ये नॉर्मल बात है, इस तरह की चीज़ होती रहती है। यही बात सोशल मीडिया पे बनी। तो जावेद ने बताया तफसील से कि देखिए अब किर्गिस्तान के अंदर जो है पाकिस्तानी तलबा जो वो जो तालीम हासिल करने के लिए गए थे, उन्हें वहाँ ज़बरदस्ती उनको बेदखल कर दिया गया है और बड़ी मुश्किल से हम उनको यहाँ बुलाया गया है। तो 140 पाकिस्तानी तो पहुँच चुके हैं, मज़ीद कितने फंसे में ये अभी जो है खबर आना बाकी है। लेकिन अभी फ़िलहाल यही अपडेट है कि वो छुप के रह रहे हैं, क्योंकि वहाँ के जो जत्थे की सूरत में वो लोग आते हैं और वो आके हमला करते हैं पाकिस्तानियों पे। यहाँ तक कि दुकानदारों ने भी सौदा देना बंद कर दिया है। तो वो कैसे रह सकते हैं दूसरे मुल्क के अंदर? तो उनकी तालीम तो मुतासिर होगी, एजुकेशन मुतासिर होगी, उनका सब कुछ मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। लेकिन इसके जिम्मेदार कौन है, ये एक सवाल है जो हम आपके लिए छोड़ के आ रहे हैं। तो फिलहाल ये अपडेट है, जैसे कोई अपडेट आएगी हम आपको जरूर बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो अपने मेहमान जावेद सदीक को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।